वेलकम बैक। कुंडी साहब, ये बताइएगा कि क्या आप लोगों को भी लग रहा है कि पीटीआई के ऊपर अब जिस तरफ चीज़ें जा रही हैं कोई पाबंदी लग सकती है? बल्कि मैं ज़रा पहले मुस्तफा साहब से भी इसका जवाब ले लूँ, फिर आपकी तरफ भी आता हूँ। मुस्तफा साहब, मुझे ये बताइएगा 20 जनवरी तक रिपोर्ट देनी है। जो TORs हैं अगर वो पढ़ें तो बड़े दिलचस्प हैं कि वो देख रहे हैं कि फैसिलिटेटर कौन है, लीड किसने किया, वो सारी डिटेल्स उसके अंदर मौजूद हैं। आपको लगता है कि इस तरफ भी जो है वो देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो प्रोसेस दिया हुआ है ना, मैं पहले वो प्रोसेस आपको बता दूं मुख्तसरन कि वफाकी हुकूमत एक रेफरेंस बना के सुप्रीम कोर्ट को भेज सकती है कि कोई सियासी पार्टी अगर मुल्क के मफाद के ख़िलाफ़ काम कर रही हो तो फिर सुप्रीम कोर्ट उसको बैन सुनेगी, एक अपॉर्चुनिटी देगी और फिर वो प्रोसेस शुरू हो जाएगा। इससे पहले माजी में ये एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ 70s के अंदर हुआ था। लेकिन इसका सॉरी फॉर इंटरप्शन, प्रोसेस ये ना जब वो अनाउंस करेगी उसके 15 डेज के अंदर जो है फिर वो करना होगा। जी हाँ। तो अब गुजारिश ये कि एक तो इसके अंदर आई थिंक जो वक्त इतना गुजर चुका है वो सवालात ज़रूर उठ जाएंगे कि वक्त इतना गुजर चुका है, ये बात आपने पहले दिन क्यों नहीं की जब अगर आपके पास सबूत थे। तो ये सवाल तो फौरन उठ जाएगा। बट परसों तक तो इंटरिम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर कह रहे थे ना कि नहीं हमें तो पता ही नहीं है कि आ रही हैं रिपोर्ट्स, लेकिन आई एम नॉट सर्टेन अबाउट इट, नॉट श्योर अबाउट इट। अब देखते हैं कि क्या रिपोर्ट आती है। लेकिन जो 9 मई के हवाले से जो इंसिडेंट जो भी हुए उस दिन, जो परपेट्रेटर्स थे उन सारों को अरेस्ट भी किया गया, जियो फेंसिंग भी की गई, फिर बहुत से यूनिफॉर्म लोग भी फारिग हुए, तो ये चीज़ फिर पहले दिन आ जानी चाहिए। What about if they establish any connectivity? देखिए, वो अगर यही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर वो करते हैं उसके अंदर और ये बात सामने आती है तो फिर इतना वक्त गुजरने के बाद काफ़ी देर से याद आया तो ये सवाल ज़रूर उठेगा। नंबर 1। नंबर 2 कि क्या ऐसा होना चाहिए? मैं ये समझता हूँ कि 9 मई के जो परपेट्रेटर्स हैं उनको ठीक है, आप आसन हुआ उसके ऊपर ट्राई कीजिए, लेकिन उसकी बुनियाद पे बाकी जमात को परसिक्यूट ना कीजिए। मेरी ये जो लोग इन्वॉल्व हैं बस उनको। लेकिन अगर पार्टी लीडर जो है वो लीडरशिप इन्वॉल्व होती है तो फिर पूरी पार्टी का बचना मुमकिन होगा। वो MQM पाकिस्तान और MQM लंदन वाला वो तो फिर एविडेंस देखनी पड़ेगी ना कि एविडेंस सामने क्या आती है। कुंडी साहब, आप लोगों को क्या लग रहा है कि ऐसा कोई वफाकी काबीना की तरफ से जो है पाबंदी लग सकती है? आप लोग क्या फोर्सी कर रहे हैं? ऐसे डिपेंड करता है कि वफाकी काबीना इसके ऊपर क्या फैसला करता है, क्योंकि इस वक्त निगरान हुकूमत है और उस पर अब वफाकी काबीना इसके ऊपर क्या चीज़ें वो करती है या क्या नहीं करती है, क्योंकि ये चीज़ें जो है वो तो डेफिनेटली गवर्नमेंट की तरफ से होती हैं और वफाकी काबीना उसकी मंजूरी देती है। अब क्योंकि अभी सब तो पॉलिटिकल हुकूमत नहीं है, एक निगरान हुकूमत है और इस पर अब मुझे नहीं पता कि उसके ऊपर क्या इनका जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू है कि उसके ऊपर वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। लिहाजा जब होगा तो उसके ऊपर फिर डिबेट करेंगे कि क्या किस सूरत हाल पे है या किस सूरत हाल पे जो है वो नहीं है। जब आप लोग PDM की गवर्नमेंट थी तो जिस वक्त ऑब्वियसली ये सब सिचुएशन हुई है तो क्या ऐसा कोई ऑप्शन आप लोगों के सामने आया था? नहीं, PDM की हुकूमत में देखें 2-3 चीजें थी जो कि मैं भी कहता हूँ कि नहीं था। जब मियाँ साहब ये कहते हैं कि मेरे साथ ज्यादती हुई और ये चीज़ हुई और मैं जो है वो है, तो उस वक्त भी तो जो मियाँ साहब के साथ ज्यादतियाँ हुई थी तो उसके भाई ने तो एज ए प्राइम मिनिस्टर कभी भी कैबिनेट में, उसके रफका ने कभी कैबिनेट में ये चीज़ें नहीं की कि मियाँ साहब के साथ ज्यादती हुई और इसको हम 16 महीने में कैबिनेट में कोई चीज़ डिस्कस हो या उसको आगे लिया जाए, या इस इशू पे भी कभी ऐसी चीज़ नहीं है कि हम आर्टिकल 6 लगाएं या कुछ लगाएं। पॉलिटिकल पार्टी से पाबंदी के हवाले से एक चीज़ थी कि जी पार्लियामेंट से चीज़ हो, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि पॉलिटिकल पार्टी से पाबंदियाँ हो। हम तो जमहूरी लोग हैं, पार्टियों में अच्छे बुरे लोग होते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि सारी पार्टी गलत है, अच्छे। लेकिन कुंडी साहब, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे जब शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने ये तो कहा था कि ये फौज के अंदर बगावत करने की एक कोशिश की गई थी और ये एक बड़ी खतरनाक एफर्ट थी, ये तो उस वक्त ही इज ऑन रिकॉर्ड। बिल्कुल है, लेकिन ये चीज़ कभी कैबिनेट में ऐसी डिस्कस नहीं हुई कि हम आर्टिकल 6 लगाएं या न लगाएं या रेफरेंस भेजें या न भेजें। लेकिन काबीना इस बात पे कन्विंस थी कि फौज में बगावत करवाने के लिए PTI ने ऐसा किया है? देखिए, डिस्कशन बिल्कुल इसके ऊपर ऐसे कभी हुई नहीं है। पॉलिटिकल डिस्कशन डिबेट हुई है जैसे आप TV प्रोग्राम में कर रहे हैं जिससे होती है, लेकिन जब चीज़ होती है, एक होता है कि आपके साथ डिबेट करें, एक होता है कैबिनेट में एक संजीदगी से एक समरी बोले या एक चीज़ हो जिसको। तो हम ये समझ सकते हैं कि ये प्राइम मिनिस्टर की जाती राय थी, कैबिनेट में ऐसी कोई बात नहीं की शहबाज शरीफ साहब ने? नहीं आई थी। नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी कोई बात नहीं आई थी कि उनके साथ माजी में ज्यादती हुई है या उनके साथ क्या हुआ है, और ये चीज़ भी नहीं आई। ये भी नहीं आई, तो ये उनकी अपनी जाती राय है शहबाज साहब की कि उनको लगता था ऐसा? नहीं, वो मतलब ये चीजें तो देखें कैबिनेट में नहीं आई तो जाती राय हुई ना। TV प्रोग्राम में भी हम भी डिस्कस करते हैं और चीजें भी हैं, लेकिन ऑफिशियली कैबिनेट में इसका कोई ऐसे सच लॉ मिनिस्ट्री से कोई ऐसी समरी नहीं है इसकी। ठीक है, आप कह रहे हैं ना बैन लगाने पे कोई ऐसी चीज़ थी ना और ना ही ऐसी कोई डिस्कशन हुई थी। मोहम्मद साहब मुझे बताइएगा, शेर अफजल मरवत ने आज इल्ज़ाम लगाया है
کہ مرکزی تنظیم کو ان سے کوئی مسئلہ ہے جو آپ کی فیڈرل کی وہ ہے، باقی سینٹرل کی جو ہے. بانی چیئرمین کی ترجمانی مجھے ذرا بتائیے گا یہ کون کر رہا ہے؟ یہ بیرسٹر گوہر صاحب کر رہے ہیں چیئرمین بطور، یا شیر افضل مروت کر رہے ہیں؟ کے پی کے کی تنظیم میں جھگڑے چل رہے ہیں آج تو آپ کے، بلکہ وہ یوتھ کے کچھ لڑکوں نے کہا ہے کہ ہمارا کوئی کوٹا تھا 25%، ہمیں وہ دینا چاہیے تھا یہاں پر. مطلب اس حد تک الزام لگایا ہے کہ کوئی مراد لوگوں کو، کوئی گاڑیاں، کوئی کیا کیا پیسے دے دلا کے ٹکٹیں دی جا رہی ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب آپ کی پارٹی کے اندر کیوں یہ جھگڑا چل رہا ہے؟ اچھا، اس طرح جھگڑا تو ہر جگہ چلتا رہتا ہے. جہاں پالیٹکس ہوتی ہے وہاں پہ ہر ایک انسان جو ہے نا اپنی جگہ پہ یا دوسری جگہوں پہ کہتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں، وہ غلط ہے. ہر جگہ پہ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کے خیال میں کون ٹھیک؟ دیکھیں میرے لحاظ سے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. میرے لحاظ سے یہ ہے کہ یہ کوئی کوٹا نہیں تھا. عمران خان ہمیشہ کہتے تھے کہ میں جو یوتھ ہے میں ان کی ریپرزنٹیشن، میری کوشش ہوگی میں 25% تک لے جاؤں. مطلب ان میں سے اب یہ یاد رکھیں یوتھ مینز لیس دین 40 یا 45، اس سے ہم یوتھ 70 پہ بھی یوتھ ہمارے ہاں کنسیڈر ہوئی ہے، 75 کو بھی یوتھ ہی سمجھا گیا. دیکھیں وہ اور بات ہوتی ہے. یو نیڈ ٹو مکس ایوری تھنگ، مکس دی اولڈ اینڈ. چلیں ذرا اس کوٹے سے نکل کے مجھے شیر افضل مروت اور بیرسٹر گوہر صاحب والے مسئلے میں کیا ہے؟ میرے خیال میں ان کے ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی جس میں شیر افضل مروت صاحب نے کہا تھا کہ گوہر صاحب از دی چیئرمین اور جو وہ کہیں گے ٹھیک ہے. اور وہ چیئرمین صاحب بھی آبویسلی عمران خان سے وہ لیتے ہیں. لیکن میں ایک بات بتاؤں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں شیر افضل مروت کو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ایک الیکٹریسٹی کی جو کمی آ رہی تھی، جو ایک وہ نہیں ہوتا وہ سٹنگ کا اشتہار آتا ہوتا ہے، وہ پہلے وہ سارے بجلی ہو جاتے، انہوں نے اپنے وہاں پہ جا کے جس طریقے سے اس ساری چیزوں کو اٹھایا تھا. I really appreciate that thing. That was something which was lacking and he really filled it very well. So credit goes to him for that thing. اب رہ گئی بات کہ وہ ترجمانی کون کرتا ہے. ترجمانی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بالکل آئے ہوئے ہیں، اس میں جو 4-5 بندوں کے نام آئے ہوئے ہیں کہ یہ کریں گے. ان میں شیر افضل مروت صاحب کا ایز این پارٹی پالیسی ان کا نام نہیں ہے، لیکن پارٹی ان کے بیانات پہ ٹرسٹ ہی نہیں کر رہی نا. نہیں، یہ بات نہیں ہے. پارٹی میں میرا نام بھی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ پارٹی میرے بیانات پہ ٹرسٹ نہیں کرے. نہیں، اٹس ناٹ لائک دیٹ. آپ نے پورے ہر ایک کا بیانات نہیں دے رہے نا کہ وہ ٹرسٹ نہ کریں. نہیں، دیکھیں یہ ہر ایک انسان کا اپنا اپنا وہ ہوتا ہے. اب کتنی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ وہ بات کرتا ہے. اچھا، جیسے یہ جب انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان پہ تنقید کی اس کے بعد یہ نوٹس جاری، جب چیف جسٹس پہ انہوں نے تنقید کی اس کے بعد یہ نوٹس جاری ہوا پارٹی ترجمانوں کی طرف سے. دیکھیں ان لوگوں نے جو کیا جس لحاظ سے کیا وہ اپنی جگہ پہ. تو کیا یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے؟ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں دونوں ہی ٹھیک ہیں اپنی جگہ. نہیں، میں نے یہ تو نہیں کہا کہ دونوں ٹھیک ہیں. انہوں نے پارٹی کو انرجائز کیا. دیکھیں میں نے ان کی ان بات کو میں نے سراہا ہے جو انہوں نے کیا ہے، جو اس لحاظ سے آئی تھنک دیٹ واز سم تھنگ وچ واز نیڈیڈ. آپ ان کے اسٹیٹمنٹ سے اگری کرتے ہیں جو انہوں نے سپریم کورٹ کے بارے میں کہا؟ میں ان کے جو سپریم کورٹ کے انہوں نے جو کہا ہے میں اس سے ایگری نہیں کرتا. لیکن میں میرے اپنے دماغ میں بعض سوال اٹھتے ہیں، بعض ایسے سوالات کے جیسے میں مثال کے طور پہ دیتا ہوں کہ میں ایز اے لائر جب وہاں کھڑا ہوں، آپ مجھے کہتے ہو کہ یار تم اپنا نام بدل دو. مجھے یہ مطلب یہ سوال اٹھنے کے نہیں ہے کہ بھئی آپ اپنے نام سے سردار ہٹا دو. دیز کائنڈ آف کوشچنز دیکھیں یہ کنٹروورشل چیزیں ہیں جو آپ کو نہیں کرنی چاہیے. یہ ویسے ہی وہ ہے بھئی وائی آر یو آسکنگ می ٹو چینج مائی نیم. میں چاہے پرانے خیال میں ہو سکتا ہے میں وہ برٹش ایریا کے لحاظ سے چلنا چاہتا ہوں، بھئی ہو آر یو. آپ کو یہ چیز نہیں کرنی چاہیے. بعض سوالات ایسے تھے. پھر ایک اور بات تھی کہ جس میں کہ بھئی اسلام کے یہ وہ نہیں ہے. اسلام میں ایک بات بتا دیتا ہوں. فار ایگزامپل ایک آدمی وہ تہمت لگاتا ہے، اگر وہ اس کے لیے 4 وہ نہیں کر سکتا، کیا کہہ سکتے ہیں اسے، گواہ نہیں لا سکتا، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اس بندے کو اس کے اوپر وہ ایک اسلامک ورڈ ہے مجھے یاد نہیں آ رہا، لیکن اس کے اوپر ورڈ لکھتے اور اس کے بعد اس کی گواہی تا حیات نہیں ہو سکتی. تو معاف کر دینا از اے سیپریٹ تھنگ. سزا کا قائم رہنا از بعض دفعہ یا گواہی یا وہ چیز جو ہوتی ہے نا اس کا اپنی جگہ ہوتا ہے. تو بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں اس میں آپ نے نہیں جانا چاہیے. لیکن میں ایک چیز دیکھ رہا ہوں، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ہاؤ بائسڈ آر دا چینلز. میں جب سے دیکھ رہا ہوں پچھلے 20-25 منٹ سے کہ آپ نے یہ اپنے مصطفیٰ کھوکر صاحب اور فیصل کنڈی صاحب کے آپ مسلسل ٹکرز چلا رہے ہیں، میرا ایک ٹکر نہیں آیا. میں ابھی آن ایئر کہہ رہا ہوں یہ بات، یہ ٹکر جو ہیں وہ فوراً چلنے چاہیے ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب کے، اور یہ بالکل ان کی درست کمپلین ہے اور میں بھی احتجاج ریکارڈ کر رہا ہوں کہ یہ فوراً ٹکر چلائے اور جو بھی انہوں نے بات کی ہے اس کو جو وہ چلنا چاہیے. آئی ایگری ود یو سر، آپ کا بالکل چلنا چاہیے تھا. ہم بھی ایگری کرتے ہیں ان کے ساتھ. نہیں بالکل ان کا حق ہے، کیونکہ اگر یہ بات کر رہے ہیں تو بالکل چلنا چاہیے.